भाइयों और बहनों, मैंने वीडियो प्रिपेयर करने के लिए जो पीडीएफ फाइल प्रिपेयर की है, इस पीडीएफ फाइल को मैं मेरे टेलीग्राम चैनल अशरफ BIC पर अपलोड कर दूंगा। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मैं जो भी फाइल्स अपलोड करूँगा फ्री ऑफ कॉस्ट में आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और ये कहना था आपसे कि मैं जहाँ पर भी अवेलेबल रहता हूँ, वहाँ सोशल अकाउंट्स मेरे जितने भी हैं, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको शेयर कर दूंगा। आप वहाँ से पे जाकर मुझसे कनेक्ट हो सकते हो। और आपसे ये कहना था कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। थैंक यू। तो चलिए भाइयों और बहनों, आज हम ईमान मुफस्सल को जानने की कोशिश करेंगे कि ईमान मुफस्सल क्या है। इससे पहले के वीडियो में हमने देखा था कि अगर किसी को मुसलमान होना बनना पड़ेगा, किसी को मुसलमान बनना है, तो मुसलमान बनने के लिए ईमान दीन इस्लाम को कबूल करना होगा। और इस्लाम के कुछ सुतून है, कुछ बेसिक है जो मानना पड़ेगा, जैसे कि अल्लाह पर ईमान, कलमा पढ़ना, नमाज पढ़ना, ज़कात देना, हज करना, रोज़ा रखना रमज़ान का, ये तमाम चीज़ें करना होगा मुसलमान को। तो अल्लाह पर ईमान लाना। और ईमान मुफस्सल में हम कुछ बातें समझने की कोशिश करेंगे कि जब हम कलमा पढ़ते हैं, अल्लाह पर ईमान लाते हैं, तो अल्लाह पर ईमान लाना और क्या क्या करना। आज हम ईमान मुफस्सल को भी समझने की कोशिश करेंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जब हम पढ़ लेते हैं ना, तो हमको ये पता होना चाहिए, जो भी ईमान लाता है ना, वो जब ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लेता है तो उसको ये भी पता होना चाहिए कि ईमान मुफस्सल क्या है। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं ईमान मुफस्सल क्या है। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर वल क़दरि खैरि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। अब इसके मफ़हूम में ये आता है कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर और इसके फरिश्तों पर और इसकी किताबों पर और इसके रसूलों पर और क़यामत के दिन पर और अच्छी बुरी तकदीर का खालिक अल्लाह है और मौत के बाद उठाए जाने पर। तो ईमान किन किन चीज़ों पर लाना होगा? अगर जो भी इंसान इस्लाम को मानता है, ईमान लेकर आता है अल्लाह पर, तो किन किन चीज़ों पर ईमान लाना है? तो ईमान लाया अल्लाह पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, क़यामत के दिन पर, अल्लाह के रसूलों पर, अल्लाह की किताबों पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर, मौत के बाद उठाए जाने पर। मैं मौत के बाद उठाए जाने पर इस चीज़ के बारे में कुछ चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा। जैसे कि हमको पता है, हम जो मुसलमान हैं उनका ये मानना होता है कि जब कोई मुसलमान होता है और वो जो अच्छे व बुरे काम करता है, तो अल्लाह ताला उसको, मतलब दो फरिश्ते होते हैं उसकी सीधे हाथ की तरफ, जो अच्छे काम करता है वो फरिश्ता सीधे हाथ की तरफ एक रजिस्टर, एक रिकॉर्ड मेंटेन करता है। एक रजिस्टर में वो सारे अच्छे काम लिख देता है। जब कोई मुसलमान बुरे काम करता है तो उसके उल्टे हाथ की जानिब एक फरिश्ता होता है जो उसने जितने भी बुरे काम किए वो लिख लेता है। तो मुसलमान का ये भी मानना है कि अल्लाह ताला को फ्यूचर में क्या होगा वो पता होता है, और कौन नेक है कौन गुनहगार है ये अल्लाह को तो पता ही है। तो फिर मौत के बाद उठाना जाना क्यों जरूरी है? एक मखसूस वक्त होगा, क़यामत का दिन बर्पा होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का नहीं होगा, ना बाप ना बेटा ना भाई ना बहन, कोई किसी की मदद नहीं करेगा। सब एक दूसरे की फिक्र नहीं करेंगे, और जन्नत में जाने की फ़िक्र करेंगे, दोज़ख से बचने की फ़िक्र करेंगे। और जितने भी अ, नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आए थे, वो सब मतलब अ, परेशान रहेंगे, इधर उधर दिखाई देते रहेंगे। और उनके उम्मती भी जब नबी के पास जाएंगे तो नबी ये कहने लगेंगे कि आज मेरे पास मत आ। सिर्फ एक नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे होंगे कि वो ये कहेंगे कि हाँ हाँ, आज आज मेरे पास आ जा, आज का दिन मेरे लिए ही है। तो एक चीज़ समझना ज़रूरी है कि जब अल्लाह को सब पता है कौन गुनहगार है कौन नेक है, तो फिर अल्लाह ताला मरने के बाद गुनहगार को दोज़ख में क्यों नहीं डालता? और मरने के बाद अगर कोई शख्स अच्छा था, उसने नेकिया किया, तो उसको जन्नत में क्यों नहीं डालता? तो कुछ मुसलमानों का ये मानना है कि शायद इसका एक मतलब ये भी हो सकता है, एक लॉजिक ये भी हो सकता है कि आ, अल्लाह ताला को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान सबको बतानी है, इसलिए अल्लाह ताला को तो सब पता है कौन गुनहगार है कौन नेक है, तो गुनहगार को मरते ही दोज़ख में डाल देना
اور نیک کو مرتے ہی جنت میں ڈال دینا، ایسا بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کریں گے کہ مخصوص وقت پہ ڈیسیزن لیا جائے گا، ہے نا؟ وہاں پہ سب لوگ کوئی کسی کا نہیں رہے گا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کی رہنمائی اور سب کی مدد کرتے دکھائی دیں گے، ہے نا، قیامت کے وقت۔ اب سب کی مطلب کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتا تھا، جو مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہ درود بھیجتا تھا، اب کہنا یہ کہ جب آ، ہم نے یہ بات بھی سنی ہے کہ کچھ مسلمان کا یہ کہنا بھی ہے کہ ایک بندہ ہوگا، اس کے نام عمل کو تولا جائے گا، تو پتہ چلے گا کہ اس کے گناہ زیادہ ہیں، نیکیاں کم ہے، اس کا میزان کرنے کے بعد، مطلب کہ اس کا کیلکولیشن کرنے کے بعد، کاؤنٹ کرنے کے بعد سارے اس کے اچھے اور برے اعمال، اچھے اور برے کام، تو پتہ چلے گا کہ یہ تو وہ اس کے گناہ بہت زیادہ ہے، اس کے نیکیاں بہت کم ہے، اس نے اچھے کام کم کرا، برے کام زیادہ کرا، تو وہ پریشان ہو جائے گا۔ تو اتنی ٹائم پہ کیا ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہو گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو حکم دیں گے کہ یہ جو بندہ ہے جس کا بھی آپ نے میزان کیا، مطلب جس کی نیکیاں اور برائیوں کو جو آپ نے کیلکولیٹ کیا، ڈبل سے اس کا میزان کیا جائے، مطلب کہ ڈبل سے اس کے نیکیاں اور گناہ کو کاؤنٹ کیا جائے، تو ڈبل سے ترازو میں تولا جائے گا، تو سیم معاملہ ہوگا، اس کے گناہ بہت زیادہ ہے، نیکیاں بہت کم ہے، تو اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے ایک چٹھی نکالیں گے اور اس کے نیکیوں میں ڈال دیں گے، جیسے ہی نیکیوں میں ڈال دیں گے تو نیکیوں کا پلہ بھاری ہو جائے گا اور گناہ کم ہو جائیں گے، نیکیاں ہی نیکیاں، گناہ کا پتہ ہی نہیں۔ پہلے تو ایسا تھا کہ اس کے نیکیوں کا تو کوئی پتہ ہی نہیں تھا، لیکن گناہ بہت زیادہ تھے، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نام عمل میں ایک چٹھی ڈالیں گے، تو اس سے چٹھی ڈالنے کی وجہ سے ایسا ہوگا کہ اس کے نیکیاں ہی نیکیاں، گناہ کا کوئی پتہ ہی نہیں، تو وہ بندہ حیران ہو جائے گا، وہ پوچھے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس میں، وہ چٹھی میں کیا تھا، آپ نے کیا ڈالا ہے؟ تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے جب تو مجھ پر درود بھیجتا تھا تو نور کے فرشتے نور سے وہ درود شریف لکھ لیا کرتے تھے اور مجھ تک وہ درود شریف پہنچ جاتا تھا، تو مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرتا تھا دنیا میں، تو میں وہ یہ میرے پاس وہ سب تمام چیزیں میں نے میزان میں ڈال دیا، تو تیرے پاس نہیں کیا ہی نہیں کیا ہوگا۔ تو دیکھیے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلب عظمت کتنی بڑی ہے کہ جب کوئی گنہگار بندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب درود بھیجتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امت کی مدد کریں گے۔ اور بھی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک بات بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کو ایک دعا ایسی دیتا ہے کہ جو مطلب وہ پاورفل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر لیتا ہے۔ تو جب امام حسین کے تعلق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا نہیں کہ ایک دعا جو میں نے اٹھا کر رکھی ہے وہ اپنے امت کی بخشش کے لیے اٹھا کر رکھی ہے، میں اللہ سے اپنی بخشش کی دعا کراؤں گا۔ تو میں یہ تمام چیزیں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چل سکے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امت سے کتنا محبت کیا کرتے تھے، اور وہ بہت رویا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے۔ تمام نبیوں کی محنت کو ایک طرف رکھ دیا جائے اور حضور کی تکالیف کو، محنت کو ایک طرف رکھ دیا جائے تو حضور کی تکالیف اور محنت بڑھ جائیں گی۔ اس سے پہلے قرآن شریف میں کافی سارے نبیوں مطلب جو مفہوم میں ملتا ہے کہ بہت سارے نبیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آ کر گئے، اور ہم دیکھا گیا کہ جب کوئی نبی اللہ کا جو میسنجر ہوتا ہے، جو نبی ہوتا ہے اللہ کا، وہ دنیا والوں کے پاس جاتا ہے اور اللہ کی بات بتاتا ہے، اگر وہ اللہ کی نافرمانی کرتے دنیا والے اور نبی کی بے حرمتی کرتے، نبی کی بات نہیں مانتے، تو وہ نبی پھر امت کے لیے بددعا کرتے اور اللہ تعالیٰ ان کی بددعا کو قبول کر دیتا اور وہ امت کو ہلاک کر دیتا۔ لیکن ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تکالیف اٹھائے اور بہت محنت کیا، اور جب نافرمانی کی امت ہے انہوں نے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی پر بددعا نہیں دی، اور وہ کل آخرت میں بھی انشاءاللہ سب کی رہنمائی کریں گے، ہم مسلمان کی رہنمائی کریں گے جو نبی کو مانتا تھا، عزت کرتا تھا، نبی سے پیار کرتا تھا۔ تو آج کا جو میسیج ہے وہ یہی ہے کہ نبی کی جو عظمت ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے۔ ایمان مفصل میں نے آپ کو ابھی دکھایا، آپ دیکھ سکتے ہو، یہ ایمان مفصل ہے، اور یہاں پہ کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ اللہ خالق، مطلب اچھی بری تقدیر کا خالق تو اللہ ہے، اور موت کے بعد اٹھائے جانے پر یہ تمام چیزیں جو بھی مسلمان ہوگا اس کو ماننا پڑے گا، ہے نا، ایمان یہ تمام چیزوں پر لانا پڑے گا۔ تو یہ بھی سوچنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ جب قیامت برپا ہو جائے گی، جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے وہ چٹھی جو مسلمان درود بھیجا کرتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ درود کی برکت کتنی ہوگی، فضیلت کتنی ہوگی کہ جب کوئی مدد نہیں کرے تب اس وقت وہ درود شریف جو ہم نے نبی پر پڑھا تھا، نبی ہماری مدد کریں گے، اس درود کے
पढ़ने की वजह से और अल्लाह ताला की रहमत की वजह से जन्नत में चले जाएंगे। जो गुनहगार थे, जिनके गुनाह बहुत ज़्यादा थे, उनके नेकियां बढ़ जाएंगी। तो हमें भी चाहिए, जो मुसलमान हैं उनको चाहिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने की कोशिश करें, एहतमाम करें दुरूद शरीफ पढ़ने का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत को अमल करने की कोशिश करें, और अच्छे काम करने की कोशिश करें, और बुरे काम से बचने की कोशिश करें। उम्मीद करता हूँ मैं आपको ईमान मुफस्सल की मैंने जो कुछ बातें रखी है वो आपको समझ आ गई होगी। और अगर आपको मुझे कुछ कहना है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे कुछ कह सकते हो। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मैं एक बार फिर कह दूंगा कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मेरे चैनल अगर आपको अच्छा लगा तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।